नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे तमाम देखने वालों को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और दुआ है कि अल्लाह जल्ला शानुहु आपकी तरफ बढ़ने वाले हर शर को खैर में बदल दे। आमीन सुम्मा आमीन। सूरतुल जुमुआ मुकम्मल तजवीद के साथ हम पढ़ चुके हैं। आज के सबक में हम सूरतुल मुनाफिकून पढ़ेंगे। सबक के आगाज़ से पहले एक छोटी सी अर्ज़ करना चाहूँगी कि कुरान पाक का पढ़ना और सीखना ये हमारा नफ्स और शैतान के ख़िलाफ़ एक तरह से जंग करना है, और इस जंग को जीतने का वाहिद हल ये है कि हम इस बात का अपने दिल में पक्का इरादा कर लें, पक्की ठान ले ये बात कि चाहे कुछ हो जाए, कोई मसला कोई परेशानी आड़े आए, हमने ये काम करना है। जब आप इस नीयत के साथ ये काम करना शुरू करेंगी तो इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह आसानियाँ खुद ब खुद होती चली जाएगी। तो आपसे गुजारिश करूँगी कि अपनी इस मसरूफ़ियात के ख़त्म होने का इंतज़ार ना कीजिए, क्योंकि ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी, ये मसरूफ़ियात ख़त्म नहीं होंगी। इन्हीं मसरूफ़ियात में से 10 से 15 मिनट अपने कुरान पाक को दीजिए और सही तजवीद के साथ कुरान पाक की तिलावत कीजिए, ताकि कुरान पाक आपका दुनिया और आखिरत में हामी और नासिर बने। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। सबक का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुल मुनाफिकून मदनिय्यतुम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इज़ा जाअकल मुनाफिकून क़ालू नशहदु इन्नका लरसूलुल्लाह। इस आयत में इज़ा जाअकल मुनाफिकून, ज़ाल नरम हरूफ में से है, नरमी से पढ़ेंगे। नरमी से पढ़ने का तरीका ये है कि अपनी ज़बान की नोक को दोनों दांतों के दरमियान में रखने से ज़ाल निकलता है। ऐसे कहेंगे इज़ा जाअकल। जा में कौन सी मद है? इस मद का नाम है मद्द मुत्तसिल और मद्द वाजिब, और इस मद को हम 4 अलिफ के बराबर खींचेंगे। हमें कैसे पता चला कि मद्द मुत्तसिल और मद्द वाजिब है? क्योंकि हरूफ मद्दा के बाद हमज़ा इसी कलमे में है। हरूफ मद्दा इसमें अलिफ मद्दा है, अलिफ से पहले ज़बर आ गया तो अलिफ मद्दा कहलाएगा। तो हरूफ मद्दा के बाद हमज़ा इसी कलमे में है, इस वजह से इस मद का नाम होगा मद्दे मुत्तसिल और मद्दे वाजिब, और इस मद को हम 4 अलिफ के बराबर खींचेंगे, इससे कम या ज़्यादा नहीं खींचेंगे। ऐसे पढ़ेंगे जाअकल मुनाफिकून क़ालू। क़ाफ हरूफ मुस्तालिया में से है, यानी मोटे हरूफ जिन्हें कहते हैं। और हरूफ मुस्तालिया को पढ़ने का तरीका ये है कि आपके दोनों होंठ गोल हो जाए। तो यहाँ पर कालू नशहदु कहना गलत होगा और सही है क़ालू। क़ालू ला वाव पेश टू को खींचेंगे, क्योंकि वाव साकिन से पहले पेश आ जाए तो वो वाव मद्दा कहलाता है, और वाव मद्दा को एक अलिफ की मिक़दार खींच कर पढ़ते हैं। ऐसे कहेंगे क़ालू नशहदु। हा हलक का आखिर जो सीने की तरफ है उससे निकल कर पढ़ा जाता है, तो निकाल कर पढ़ेंगे नशहदु इन्नका लरसूलुल्लाह। नून मुशद्दद है, नून मुशद्दद पर हमेशा गुन्ना होता है, गुन्ना करेंगे। लरसूलुल्लाह में लफ्ज़ अल्लाह से पहले पेश आ गया तो लफ्ज़ अल्लाह को पूरी यानी मोटा करके पढ़ेंगे, और मोटा करने का तरीका कि आपके दोनों होंठ गोल हो जाए। ऐसे लरसूलुल्लाह। और एक निहायत ही अहम बात यहाँ पर समझ लें कि मीम जो है, मीम वक्फ़े लाजिम की अलामत है, जिसका मतलब ये है कि यहाँ पर ज़रूर बज़रूर ठहरना चाहिए। मीम की अलामत पर ज़रूर ठहरना चाहिए। अगर आप नहीं ठहरेंगे तो बात का मतलब कुछ से कुछ हो जाएगा। इस वजह से इस मीम की अलामत का ख्याल रखें, और जब भी आ जाए तो यहाँ पर ज़रूर वक्फ़ करें, आयत चाहे छोटी हो या बड़ी हो। तो जब वक़फ़ करेंगे, वक़फ़ में आखिरी हर्फ को साकिन कर देंगे, ऐसे हो जाएगा
لرسول اللہ واللہ یعلم انک لرسولہ واللہ یشہد ان المنافقین لکاذبون۔ یعلم میں آئین کو نکال کر پڑھیں گے، اور آئین کا مخرج کہتے ہیں جس جگہ سے حرف نکلتا ہے۔ تو آئین کا مخرج ہے کہ حلق کے درمیانی حصے سے آئین نکلتا ہے، آئین کو نکال کر پڑھیں گے۔ واللہ یعلم انک، نون مشدد ہے اور نون مشدد پر ہمیشہ غنہ ہوتا ہے، انک لرسولہ۔ خواہ وقف مطلق کی علامت ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پر ٹھہریں گے یعنی وقف کریں گے، اور وقف کی صورت میں آخری حرف کو ساکن کر دیں گے۔ لرسولہ واللہ، لفظ اللہ سے پہلے زبر آ گیا تو لفظ اللہ کو پوری یعنی موٹا پڑھیں گے۔ یشہد ان المنافقین لکاذبون۔ اتخذوا ایمانہم جنۃ فصدوا عن سبیل اللہ انہم ساء ما كانوا یعملون۔ اتخذوا، اس میں کون سی مد ہے؟ حروف مدہ کے بعد حمزہ اگلے کلمے میں آ گیا تو اس مد کا نام ہوگا مد منفصل اور مد جائز، اور اس مد کو ہم 3 الف کی مقدار کھینچیں گے، اس سے کم یا زیادہ نہیں کھینچیں گے۔ ہمیں کیسے پتہ چلا کہ اس کا نام مد منفصل ہے؟ نورانی قاعدے کی تختی نمبر 9 میں ہم یہ قاعدہ پڑھ چکے ہیں کہ حروف مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں آ جائے، حروف مدہ پہلے کلمے میں ہو اور دوسرے کلمے میں حمزہ آ جائے، کیونکہ اتخذوا ایک لفظ ہے اور ایمانہم دوسرا لفظ ہے، تو حروف مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں آ گیا، اس وجہ سے اس مد کو کہیں گے مد منفصل اور مد جائز کہتے ہیں، اور اس مد کو 3 الف کی مقدار کھینچتے ہیں، اس سے کم یا زیادہ نہیں کھینچتے۔ ایسے پڑھیں گے اتخذوا ایمانہم جنۃ، نون مشدد ہے اور نون مشدد پر ہمیشہ غنہ ہوتا ہے تو غنہ کر کے پڑھیں گے۔ تنوین کے بعد حروف حلقی جو کہ 6 ہے، حمزہ ہا، عین ہا، غین خا میں سے کوئی حرف نہیں ہے، اس وجہ سے اس تنوین پر بھی ہم کیا کریں گے؟ غنہ کریں گے۔ ایسے پڑھیں گے جنۃ فصدوا کو 1 الف کی مقدار کھینچیں گے، کیونکہ واو ساکن سے پہلے پیش آ گیا تو واو مدہ کہلائے گا، اور واو مدہ کو 1 الف کی مقدار کھینچ کر پڑھتے ہیں۔ ایسے کہیں گے فصدوا عن سبیل اللہ۔ عن میں نون ساکن کے بعد حروف حلقی میں سے کوئی لفظ نہیں ہے، اس وجہ سے اس نون ساکن پر غنہ کریں گے، اور سبیل اللہ میں لفظ اللہ سے پہلے زیر آ گئی تو لفظ اللہ کو باریک پڑھیں گے۔ ایسے سبیل اللہ انہم ساء ما كانوا يعملون ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون۔ ذالکہ میں زال نرم حروف میں سے ہے، نرمی سے پڑھیں گے، زال کی جگہ زا پڑھنا درست نہیں ہے تو نرمی سے پڑھیں گے ذالکہ بأنہم میں نون مشدد ہے اور نون مشدد پر ہمیشہ غنہ ہوتا ہے، غنہ کریں گے، اور غنہ ناک میں 1 الف کی مقدار آواز چھپانے کو غنہ کہتے ہیں۔ ایسے کہیں گے بأنہم آمنو کو کیوں کھینچ رہے ہیں ہم؟ کیونکہ واو ساکن سے پہلے پیش آ گیا تو واو مدہ، اور واو مدہ کو 1 الف کی مقدار کھینچتے ہیں۔ آمنو ثم کفروا، ثم میں میم مشدد ہے اور میم مشدد پر ہمیشہ غنہ ہوتا ہے۔ ثم میں سا ہے، سا بھی نرم حروف میں سے ہے، نرمی سے پڑھیں گے، تا کی جگہ سین پڑھنا درست نہیں ہے۔ جو زال کا مخرج ہے وہی سا کا ہے کہ زبان کی نوک دونوں دانتوں کے درمیان میں لگانے سے سا نکلتا ہے۔ ایسے کہیں گے ثم کفروا وطبع علی قلوبہم فہم لا یفقہون۔
آج کے لیے اتنا ہی سبق. امید کرتی ہوں کہ آج کا سبق آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. آسان اور صحیح تجوید سیکھنے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے. جزاکم اللہ خیرہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.